बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आपका भाई अब्बास हमदानी। आप देख रहे हैं जाफरियात टीवी। आज का हमारा मौजूद गुफ्तगू है वली अल असर अजरल्लाहु फर्ज शरीफ यानी एमिजेट गॉड। ए नासरान वली अल असर अजरल्लाहु फर्ज शरीफ, हमारे सामने शहंशाह मुअज़्ज़म अजरल्लाहु फर्ज शरीफ का वो इस्म मुबारक है कि जो हमारे बच्चों को भी मालूम है। ये अलहदा बात है कि इसके अंदर मौजूद हक़ाइक़ को शायद उर्फ़ा उज़ाम के अलावा कोई समझता ही ना हो। ये इस्म मुबारक है शहंशाह मुअज़्ज़म वली अल असर अजरल्लाहु फर्ज शरीफ। दोस्तों, इस इस्म मुबारक के बहुत से पहलू हैं जिन पर कई खुतबात दिए जा सकते हैं, मगर आज मैं इसके एक पहलू के बारे में अर्ज़ करना चाहूँगा। ये तो आप जानते हैं कि ये इस्म मुबारक इस्माए मुरक्बा में से है, यानी दो लफ्ज़ों की एक तरकीब से बना है, यानी वली और असर से। सबसे पहले हम इसके अमूमी मानी अर्ज़ करेंगे, जिसके सारे लोग जानते हैं कि वली के मानी सरपरस्त व हाकिम व मुतसरफ़ के होते हैं, और असर के मानी दौरे मौजूद और ज़माने हाज़िर के हैं। आप देखें, चाहे माजी का कोई ज़माना हो या हाल का, वो किसी न किसी के लिए ज़माना मौजूद या असर हाज़िर का दर्जा रखता है, क्योंकि वक्त या ज़मान की जो एक टाइमिक बीम है वो तो अज़ल से अबद तक की लेंथ रखती है, मगर इंसान अपनी ज़ात के हवाले से वक्त के एक टाइमिंग पॉइंट से तशख़ीस करते हुए ज़माने को 3 टुकड़ों में तकसीम करता रहता है। यानी जो वक्त का हिस्सा गुजर चुका है इसे माजी का नाम दिया जाता है, और वक्त का वो हिस्सा जो किसी के सामने रवां होता है इसे हाल का नाम दिया जाता है, और जो अभी ना आया हो इसे मुस्तकबिल कहा जाता है। इसके बाद इंसान अपनी ज़रूरियात के मुताबिक इन तीनों ज़मानों को डिफ़ाइन करता रहता है। हर शख्स की सोच का अपना अपना कैनवस होता है, और एक ही इंसान इन ज़मानों को बक़द्रे ज़रूरत मुख्तलिफ मानी में इस्तेमाल करता रहता है। ये इसकी सवाबदीद पर होता है कि वो इनसे क्या मुराद लेता है, यानी वो माजी से मुराद लाखों साल पुराने ज़माने को लेता है, या चंद गुज़िश्ता बरस लेता है, या हाल के गुजरे हुए चंद सेकंड्स को लेता है। इसी तरह हाल और मुस्तकबिल के बारे में हर फर्द बक़द्रे ज़रूरत कैनवस बदलता रहता है, यानी कभी हाल से मुराद जारी सदी को लेता है और कभी हाल से मुराद जारी सेकंड्स को लेता है। लेकिन जब हम इमामत और वलायत को हवाला बनाते हैं तो फिर वली अल असर वो होता है जो इंसान की ज़िंदगी में मर्तबा वलायत इलाहिया पर फाइज होता है, क्योंकि वलायत के 12 अदवार हैं, यानी हमारे इमाम 12 हैं, वली असर भी 12 हैं, और हर इमाम अलैहिस्सलातु वस्सलाम अपने अपने दौरे ज़हूर और नमूद में अपने अपने ज़माने के वली अल असर थे। यानी ज़ाहिरी तौर पर 10 हिजरी से 40 हिजरी तक अमीर कायनात अलैहिस्सलातु वस्सलाम का ज़माना वलायत व इमामत था, और इस दौरान वो वली अल असर थे। 40 हिजरी से 50 हिजरी तक इमाम हसन अल मुज्तबा अलैहिस्सलातु वस्सलाम का ज़माना इमामत रहा। फिर 50 हिजरी से 61 हिजरी तक करीम करबला अलैहिस्सलातु वस्सलाम का ज़माना इमामत रहा, और इस दौरान वो वली अल असर थे। फिर 61 हिजरी से 95 हिजरी तक शहंशाह मुअज़्ज़म इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम का ज़माना इमामत रहा, और इस दौरान वो वली अल असर थे। फिर 95 हिजरी से 114 हिजरी तक शहंशाह मुअज़्ज़म इमाम मोहम्मद बाकर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का ज़माना इमामत रहा, इस दौरान वो वली अल असर थे। फिर 114 हिजरी से 140 हिजरी तक शहंशाह मुअज़्ज़म इमाम जाफ़र अल सादिक़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम का ज़माना इमामत रहा, और इस दौरान वो वली अल असर थे। इसी तरह ये सिलसिला चलते चलते 260 हिजरी तक पहुँचा, और इस साल से लेकर आज तक हमारे शहंशाह ज़माना अजरल्लाहु फर्ज शरीफ वली अल असर हैं। असर पर मज़ीद गुफ्तगू हम कल की गुफ्तगू में करेंगे। दोस्तों, अब हम बात को एक मंजिल आगे बढ़ाते हैं, और यहाँ ये अर्ज़ करूँगा कि साहिबान अरफान का ये मुसलमा है कि पाक ख़ानदान तौहीद और रिसालत अलैहिम्मस्सलातु वस्सलाम का वली अल असर इनका रब्बे ज़ुल जलाल वल इकराम है। जैसा कि हम कुरान करीम में देखते हैं कि अल्लाह फरमाता है, इन्नमा वलियुकुमुल्लाह व रसूलुहु वल्लज़ीना आमनू अल्लज़ीना यकीमुस्सलाता व यूतुन ज़काता व हुम राकिऊन। सूरह अल माइदा आया 55।
ترجمہ ما سوا اس کے نہیں ہے کہ تمہارا ولی اللہ ہے اور اس کا رسول ولی ہے، اور وہ مقدس افراد جو صاحبان ایمان ہیں اور صلوات کو قائم فرماتے ہیں اور عالم رکوع میں زکوٰۃ دیتے ہیں، وہ ولی ہیں۔ صاحبان عرفان اس آیت سے ثابت فرماتے ہیں کہ ولایت کے 3 درجے ہیں۔ پہلے درجے میں اللہ جل جلالہ ولی ہے، جو شہنشاہ معظم رسول کریم رحمت عظیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ولی ہے، یعنی ان کا امیجیٹ گاڈ ہے، ولی ہے۔ دوسروں کا بھی وہ ولی ہے مگر امیجیٹ نہیں۔ دوسرے درجے میں خود شہنشاہ معظم سرکار سرور کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ولی ہیں، جو اپنی پاک آل علیہ الصلوۃ والسلام کے امیجیٹ گاڈ ولی ہیں، اور دوسروں کے بھی وہ ولی ہیں مگر امیجیٹ نہیں۔ تیسرے درجے پر ان کی مقدس و معطر آل علیہم الصلوۃ والسلام ولی ہے، جو پورے عالم اسلام کے لیے امیجیٹ ولی ہے۔ اگر ہم اس حدیث شریف کو اس میں شامل کر لیں کہ جس میں آپ نے فرمایا اولنا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم و اوسطنا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم و آخرنا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم و کلنا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، تو پتہ چلتا ہے کہ ولایت کے اولین درجے 3 نہیں دورہ جاتے ہیں، یعنی ایک تو اللہ جل جلالہ ولی ہے جو اس نور اول کا کلی طور پر ولی ہے، اور دوسرا یہ نور اول ہے اپنی جملہ فردوں سمیت ولی المومنین ہے، جو پوری انسانیت کا امیجیٹ ولی ہے، اور جو آل محمد علیہم الصلوۃ والسلام پر ولایت سروری کا قیام ہے وہ ان کے داخلی امور سے تعلق رکھتا ہے، وہ ان کے مابین کے رویوں سے متعلق ہے، جس میں امت مسلمہ کے لیے کوئی چیز نہیں ہے۔ ہمارے لیے اگر ہے تو اس نور اول علیہ الصلوۃ والسلام کی ولایت جامعہ ہے، ولایت متلقہ الہیہ ہے، یعنی جو اس نور اول علیہ الصلوۃ والسلام کے کسی بھی فرد کی ولایت سے انکار کرتا ہے تو گویا اس نے ولایت محمدیہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا انکار کیا ہے، اور ان کی ولایت کا انکار ولایت الہیہ کے انکار کے برابر ہے۔ جس نے ان کی ولایت کا اقرار کیا ہے اسی نے سرور کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولایت اور اللہ جل جلالہ کی ولایت کا اقرار کیا ہے۔ دوستو، جب ولی العصر کا تصور قائم ہو جاتا ہے تو اس کے بعد اس کے 2 پہلو سامنے آتے ہیں۔ نمبر 1 نظری و اعتقادی پہلو، نمبر 2 عملی و تکلیفی پہلو۔ دوستو، یہاں ہم دوسرے پہلو پر بات کر رہے ہیں اور پہلے والے فکری و اعتقادی پہلو پر یہاں بات نہیں کرنا چاہتے، بلکہ اس کے بارے میں اتنا عرض ضرور کروں گا کہ گفتگو کے لیے میدان ولایت بہت وسیع ہے، اور اس پر اگر بات کی جائے تو کئی اشرے درکار ہیں، کیونکہ سارے فضائل اسی ولایت اثر سے ثابت کیے جا سکتے ہیں۔ آج جو مابین التشیع متنازع مسائل ہیں وہ سارے اسی ولایت اثر سے حل کیے جا سکتے ہیں، اور عالم اسلام کے باقی مکاتیب فکر سے جتنے مناظراتی اختلافات ہیں وہ بھی اسی ولایت اثر سے حل کیے جا سکتے ہیں، اور سب اعتراضات کا جواب اسی ولایت سے دیا جا سکتا ہے۔ اس موضوع پر اخلاقی و فلسفی و سیاسی و عمرانی و معاشرتی و اقتصادی و سائنسی پہلوؤں پر بات کی جا سکتی ہے، اور اس کے عرفانیاتی اور روحانیاتی پہلوؤں پر بات کر کے وہ اسرار کھولے جا سکتے ہیں کہ جن کا متحمل کوئی مومن ممتحن بھی شاید نہ ہو، ہاں جسے وہ ذوات مطالعات علیہم الصلوۃ والسلام پسند فرمائیں۔ دوستو، میرے عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ اس اسم مبارک ولی العصر اور ولایت اثر پر 12 مختلف پہلوؤں سے بات کی جا سکتی ہے، مگر آج ہم اس اسم مبارک کے اس پہلو پر گفتگو کرنا چاہتے ہیں کہ جو ہمارے فرائض اور ہمارے رویوں سے متعلق ہے۔ دوستو، ہمارا سلسلہ جاری ہے، مزید گفتگو آئندہ آنے والی ایک ساتھ میں پیش کی جائے گی، اور آخر میں شکریہ ادا کروں گا اپنے مرشد کریم سید محمد جعفر الزمان نقوی البخاری سرکار دامز اللہ تعالی کا۔ یہ مضمون میں نے ان کی کتاب انتصار ولایت اثر سے پیش کیا ہے۔ آخر میں اپنے پاک شہنشاہ کی بارگاہ میں دعا کریں گے، الجل الجل یا موکل المومنین، یا معید الاسلام، یا مفتاح الرحمت، اجر اللہ تعالی فرجک وصلوات اللہ علیکہ، یا ربا محمد وآل محمد صلی اللہ محمد وآل محمد وعجل فرج آل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔